बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नई फौजी क़यादत आते ही बहुत से सियासी सूरमा और अपने आप को सियासत के बड़े बड़े खिलाड़ी समझने वाले इस वक्त घुटनों के बल आ चुके हैं। और कौन कौन इस वक्त यू टर्न लेने पर मजबूर हो चुका है और किसकी सुनी गई है। पाकिस्तान की सियासत और इस सियासत में पाकिस्तान की फौज की मुदाखलत इस वक्त एक तारीखी मोड़ आ चुका है और पाकिस्तानी सियासत एक ऐसे दोराहे पर आकर खड़ी हो गई है और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के अब मामलात बहुत तेजी से बदलते हुए नजर आ रहे हैं और हवाओं का रुख बड़ा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप और पाकिस्तान की फौज की कमान तब्दील हो चुकी है। पिछली लीडरशिप ने एक ऐसे सेंसिटिव किस्म के मकाम पर लाकर नाजुक मोड़ पर लाकर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को छोड़ा है कि जो वजन है वो बहुत भारी है। पिछले 8 महीनों में जो कुछ हुआ वो हम सब के सामने है और इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का मुतालिबा क्या है, क्योंकि इस वक्त सियासत में सबसे बड़ा अगर कोई स्टेक होल्डर है तो वो इमरान खान है। बाकी भानुमती का कुंबा मिक्स अचार तो कुछ भी नहीं है और मिलिट्री लीडरशिप के सामने जो चीजें रखी जा रही हैं। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि फौज की कमान तब्दील होते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौजी एस्टेब्लिशमेंट के साथ तवक्कुआत भी तब्दील हो गई हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये पाकिस्तान के ताकतवर इदारों के कासिद का दर्जा रखने वाले सहाफी अंसार अब्बासी कह रहे हैं। ये बड़े वेल अवेयर सहाफी हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग इनके सोर्सेज हैं। इन्होंने ये बात कही है कि इस वक्त पीटीआई ने यह बताया है कि हम एस्टेब्लिशमेंट से ये नहीं चाहते कि हमें जल्द अज जल्द इंतखाबात दिए जाएं, बल्कि हमें तवक्को है कि वो सियासी लिहाज से गैर जानिबदार रहेंगे, किसी की तरफदारी नहीं करेंगे और इलेक्शन की राह में रुकावट नहीं बनेगी। ये भी बताया गया कि क्या इमरान खान ये तवक्को रखते हैं कि नए आर्मी चीफ नए इलेक्शन करवाने के लिए अपना असर और रसूख इस्तेमाल करेंगे। इसके जवाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि नहीं, हम ऐसा नहीं चाहते। इसकी बजाय हमें ये तवक्को है, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नई एस्टेब्लिशमेंट सियासी अमल की राह में रुकावट नहीं बनेगी। आप देखें कि खान साहब ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का कॉल, जो पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस के लिए पैगाम था, वो शेयर किया। साथ ये मैसेज दिया जनरल साहिर शमशाद मिर्जा और जनरल सैयद आसिम मुनीर को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह बात बड़ी वाजे कर दी है कि सियासी लिहाज से फौज को चाहिए कि वो किसी की तरफदारी ना करे और पीटीआई जल्द इलेक्शन हासिल कर लेगी, जिसके लिए पीटीआई अपना सियासी असर और रसूख इस्तेमाल कर रही है। अब यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि आरिफ हमीद भट्टी साहब जो एक सीनियर सहाफी हैं और उनके दावे बड़े दुरुस्त साबित होते रहते हैं। उनका कहना है कि परवेज इलाही से अहम शख्सियत ने राब्ता किया है, क्योंकि परवेज इलाही डटे हुए हैं इमरान खान के साथ और फैसले पर नजर सानी का कहा गया है। अब ये अहम शख्सियात कौन सी हैं जो फैसलों पर नजर सानी का कह रही हैं? हकीकत यह है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग बयानिए के बुहरान का शिकार है। इमरान खान मोमेंटम गेन करते जा रहे हैं। पंजाब और केपीके की असम्बलियां तो उन्होंने तहलील कर देनी है और पीटीआई के अरकान असम्बली को उन्होंने जमान पार्क तलब कर लिया है। बलूचिस्तान के अरकान से भी मिलना है, जीबी और एजेजेके के रहनुमाओं अरकान से भी मिलना है और सब ने फिर इस्तीफे भी देने हैं। मतलब ये सिर्फ 2 असम्बलियों की तहलील तक तो मामला रहना नहीं है। अब यहाँ पर जो बारीक नुक्ते हैं, ये आईनी ऑप्शन है। अब अगर एस्टेब्लिशमेंट कंप्लीटली एपॉलिटिकल होती है और कौन अब घुटने टेकने पर मजबूर हो गया, ये बहुत बड़ी खबर है और बाकायदा तौर पर इस चीज को खबर की हैसियत दी जानी चाहिए। अलबत्ता खान साहब इस वक्त किसी भी सूरत अपने बयानिए से पीछे हटने को तैयार नहीं है। अमेरिका के हवाले से उनका बयानिया वाजे है कि अमेरिका के साथ हमने मास्टर एंड स्लेव वाला ताल्लुक नहीं रखना, हमने बराबरी की सतह का ताल्लुक रखना है, हमारी किसी से कोई लड़ाई नहीं है। फवाद चौधरी की अमेरिकी सफीर के साथ मुलाकात भी हुई है। ताल्लुकात तो खराब करने नहीं है, लेकिन बराबरी की सतह पर रखने हैं। यही वजह है कि जब अमेरिकी महकमा खारजा से आर्मी चीफ की तैनाती का सवाल पूछा गया तो अमेरिकी महकमा खारजा ने कहा कि ये उनका इंटरनल मैटर है, हम इस पर बात नहीं करेंगे। तो अब उन्हें भी समझ आ रही है
کہ اگر کسی معاملے کے اندر بات کی تو پاکستان کی قوم اس بات کو ریجیکٹ کر دے گی اور وہ الٹی ہمارے گلے پڑے گی۔ اب یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جنہیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آصف علی زرداری سے مسلم لیگ نون کے وفد نے ملاقات کی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق نے زرداری ہاؤس میں ایک طویل ملاقات کی ہے، جس کے دوران پنجاب اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد، گورنر راج سمیت ممکنہ آپشنز پر تبادلہ خیال ہوا۔ نون لیگی وفد سے ملاقات کے بعد آصف علی زرداری نے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کو طلب کر لیا اور ان سے ملاقات کے دوران پنجاب کی صورتحال اور پی ٹی آئی ایم این ایز کے استعفوں سے متعلق بات چیت کی، کیونکہ ایک چیز بڑی واضح ہے کہ عام انتخابات کے حوالے سے آصف علی زرداری کے سرپرائز کی باتیں بھی آ رہی ہیں کہ آصف علی زرداری سرپرائز دے سکتے ہیں۔ اب ایک اور خبر بھی ہے، اور غالباً اگر پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ اے پولیٹیکل ہو جاتی ہے، اگر وہ کمپلیٹلی نیوٹرل ہو جاتی ہے، تو شہباز شریف کے خلاف تحریک عدم اعتماد یعنی ان سے ووٹ آف کانفیڈنس لینے کا صدر مملکت کہہ سکتے ہیں، ایک تحریک آ سکتی ہے اور خود انہیں نمبرز پورے کرنے پڑیں گے۔ بہت سے ایسے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں، اگر نیچے سے یہ ٹیک اسٹیبلشمنٹ کی ہٹ جائے اور انہیں اپنی سیاست کے اعتبار سے فیصلے کرنے دیے جائیں تو اس سارے کے سارے معاملے کے اندر وہ اس حکومت کی ڈوبتی ہوئی کشتی سے فوری چھلانگ لگا لیں۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ پی ڈی ایم بند گلی میں داخل ہو چکی ہے اور عمران خان کا مطالبہ تسلیم کرنے پر غور شروع ہو چکا ہے۔ یہ میں آپ کو ایک بہت بڑی اور ایکسکلوسیو خبر دے رہا ہوں، اور حکومتی اتحاد نے پہلی مرتبہ قبل از وقت انتخابات پر غور شروع کر دیا۔ یہ ایک بہت بڑے دباؤ کا نتیجہ ہے، اور یہ نون لیگ کے اندر سے بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اس وقت ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، نون لیگ کے اندر سے بھی یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ حکومتی اتحاد سرنڈر کرنے کے پلاننگ جو ہے وہ کمپلیٹ کر چکا ہے۔ اب یہاں پر عمران خان کے حوالے سے بھی یہ چیز سامنے آ چکی ہے۔ عمران خان نے بڑی واضح بات کہہ دی ہے، میں یہ بات تقریباً پچھلے 2 ہفتے سے کہہ رہا ہوں۔ اب پہلی مرتبہ خان صاحب کی زبان سے بھی یہ بات آئی ہے کہ اس مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ جیتے گا۔ اس مرتبہ کوئی کینڈیڈیٹ نے نہیں جیتنا، اور یہ گراس روٹ لیول پر، گراؤنڈ لیول پر پولیٹیکلی یہ بات اسٹیبلشڈ ہے، اور خان صاحب کو بھی پتا ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ اب میں غلطیاں نہیں کروں گا، پچھلی مرتبہ میں نے کچھ غلطیاں کی، اس مرتبہ میں ٹکٹس خود دوں گا۔ اس مرتبہ خان کو الیکٹیبلز کی بھی ضرورت نہیں ہے، الیکٹیبلز کو خان کی ضرورت ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ مکمل طور پر اے پولیٹیکل ہوتی ہے تو یہ دباؤ جو بڑھ رہا ہے حکومت پر، یہ اس جانب اشارہ ہو سکتا ہے کہ اب انہیں گھٹنوں کے بل آنا پڑے گا، کیونکہ وہ جو ایک سہارا تھا وہ سہارا ان کے نیچے سے کھینچ لیا گیا ہے۔ اور یہ مطالبہ کس کا ہے؟ یہ خان کا مطالبہ ہے۔ عمران خان کو اس وقت کسی الیکٹیبل کی ضرورت نہیں ہے، عمران خان کو اس وقت کسی اے ٹی ایم کی ضرورت نہیں ہے، عمران خان کو اس وقت کسی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسٹیبلشمنٹ کے حق میں بھی یہی ہے، کیونکہ یہ ہمارا ادارہ جو ہے یہ بڑا اہم ہے، اور ادارہ ہمیشہ سے امپورٹنٹ رہا ہے، اور ادارے کے حق میں بھی یہ بہتر ہے کیونکہ ادارہ بھی پاکستان کی قوم کی بقا کا ضامن ہے۔ اور جس طرح خان صاحب یہ بات کر چکے ہیں کہ ہم نے حقیقی آزادی لینی ہے لیکن اپنے ادارے کو کچھ نہیں ہونے دینا، ادارہ عمران خان سے بھی زیادہ ملک کی بقا کا ضامن ہے، خان صاحب کے یہ الفاظ ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان ملک سے محبت کرتا ہے اور وہ اس کی اہمیت کو بھی جانتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔